کا जिंदगी बख्श कलाम, जो छुटकारा देने वाला, जो जिंदगी देने वाला, जो सलामती देने वाला, जो बरकतें देने वाला, जो शिफा देने वाला है, वो आपके लिए लेकर हाजिर हूँ। खुदावंद आप सबको बरकत दे। Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Praise God. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. बड़ी खामोशी है. Thank you, Jesus. हम होसिया की किताब में जो कुछ सीख रहे हैं, आज हम 8वें बाब तक पहुंचे हैं और इसके कुल टोटल 14 चैप्टर्स हैं और आज हम सब खत्म कर देंगे। आज 8 से लेके 14 तक हम सारे चैप्टर खत्म कर देंगे। आप कहोगे अभी तक तो ये तो कितने हफ्ते हो गए खत्म नहीं हो रहा, तो आज हम कितने 6 चैप्टर कैसे खत्म कर देंगे। मगर आज हर चैप्टर में से एक एक वर्स, ऐसे एक एक दो वर्स, ताकि आज इसको हम ख़त्म कर दें, क्योंकि मुझे पता है कि लोग बोर भी हो जाते हैं एक ही बात सुन सुन के। मगर पता क्या, खुदावंद का कलाम जो है ना, आप पूरा ओल्ड टेस्टामेंट पढ़ लें, खुदा नबियों के थ्रू, अपने प्रॉफिट्स के थ्रू बनी इसराइल से बातें कर रहा है और बनी इसराइल को वार्निंग्स देता है। बनी इसराइल के लिए खुदावंद का कहर, गुस्सा भी उसको आता है कभी कभी, अक्सर, क्योंकि लोग उस खुदा को भूल जाते हैं, खुदा बुत परस्ती में लग जाते हैं, गुनाहों में पड़ जाते हैं, दूसरी कौमें जो कुछ कर रही हैं वो कुछ करने लगते हैं। खुदा जिसने वो शरीयत, जो कानून, एक लॉ मूसा को दिया था कि उसके मुताबिक उसकी कौम जिंदगी गुजारे, हर कौम के लिए लॉ होता है, कानून होता है। जैसे हम किसी भी मुल्क में रहते हैं, किसी भी मुल्क में कोई रहता है, उस मुल्क के शहरियों के लिए, उस मुल्क के रहने वालों के लिए कानून बनाए जाते हैं और उस कानून पर कानून साज इदारे या गवर्नमेंट जो है, लॉ एंड ऑर्डर जो है, इन्फोर्समेंट जो है, वो एक्सपेक्ट करते हैं कि सब लोग जो उस मुल्क के रहने वाले हैं उस पर अमल करेंगे, उसको फॉलो करेंगे, और अगर नहीं करेंगे, उस कानून को तोड़ेंगे तो उनको सजा मिलेगी। कानून डिपेंड करता है कि वो कानून क्या क्या है और कितना उसकी क्या सजा है। हर कानून को तोड़ने की हर सजा डिफरेंट है, कोर्ट में केसेस चलते हैं, ये वो सारा कुछ। तो इसी तरीके से खुदा जो आसमान का खुदा है, जमीन और आसमान का खालिक है, मालिक है, उसने जब एक अपनी कौम चुनी थी, आपको पता है इब्राहिम जो बुत परस्ती जिसका काम था, जिसकी फैमिली का काम था बुत बनाना, बुत बेचना और बुतों की ही इबादत करना, तो इब्राहिम को खुदा ने उस कौम में से बुलाया बाहर, कसदियों में से, उन लोगों में से जो बुत परस्त थे, उनका काम था। और इब्राहिम का अपना, उसका फैमिली बिजनेस उनका यही था। उसका बाप तारा जो था और उसके भाई दूसरे भी इब्राहिम के, वो सब उनका यही बिजनेस था, बुत बनाना और बुतों की इबादत करना, बुत बेचना, उनके लिए उनका ये नॉर्मल था काम। तो खुदा ने इब्राहिम को उसमें से निकाला और उसको कहा कि मैं तुझे एक कौम बनाऊंगा। हम जब जेनेसिस में, पैदाइश की किताब उसके 12वें बाब में से पढ़ते थे, फिर खुदा ने इब्राहिम के साथ एक अहद बांधा, उसको एक कौम बनाने के लिए, उसको एक नेशन बनाने के लिए। उसमें से फिर ऑफ कोर्स जो नेशन है, उसको एक नेशन या एक कौम जो है, उसके लिए एक कानून बनाया जाता है। तो खुदा ने अपना कानून जो है बनी इसराइल को दिया कि वो किस तरीके से ज़िंदगी गुजारेंगे, कैसे करेंगे, क्या करेंगे, और उस खुदा ने जिसने वो शरीयत दी है, कानून दिया, उसकी कैसे इबादत होनी चाहिए, कैसे उसको कानून को फॉलो करना चाहिए। और उस शरीयत में बहुत से जो ख़ताएँ थी, गलतियाँ थी, उस लॉ को तोड़ने की उसकी सज़ाएँ भी लिखी हुई हैं। हम ओल्ड टेस्टामेंट में, तौरात की किताब में ये सब कुछ पढ़ते हैं। बट सिर्फ इतना बताना चाह रहा हूँ कि हम ये सब चीज़ें सुन सुन के बोर भी हो जाते हैं
کہ خدا کیا کہہ رہا ہے، یہ خدا سب ہم پر الزام ہی لگائے جا رہی ہے بائبل، ہم پر الزام ہی لگائے جا رہی ہے بائبل، ہم تو گناہگار نہیں ہیں. بٹ بنی اسرائیل بھی یہی سوچتے تھے، پر خدا اپنے پروفٹس، اپنے نبیوں کے وسیلہ سے بنی اسرائیل سے بات کرتا تھا، ان کو قانون دیتا تھا، ان کو وارننگز دیتا تھا کہ تم نے یہ غلط کیا، تم نے وہ غلط کیا، تم نے یہ قانون توڑا، تم نے وہ قانون توڑا، اب مجھے غصہ آ رہا ہے، میں تمہیں تباہ کر دوں گا، میں تمہیں ختم کر دوں گا. اور پھر کبھی کبھی جب ان کو ریئلائز ہوتا تھا وہ توبہ کرتے تھے. اور کئی دفعہ ایسے بھی ہوا ہے کہ انہوں نے کوئی توبہ نہیں کی، کوئی انہوں نے ریئلائز نہیں کیا خدا کے لیے. خدا کا پھر بھی ایک ابراہیم کے ساتھ، اسحاق کے ساتھ، یعقوب کے ساتھ کیا گیا خدا ان کا عہد جو ہے اس کو یاد آتا ہے، اور داؤد کے ساتھ کیا گیا عہد اس کو یاد آتا ہے، اور وہ پھر سے اندر سے اس کا پیار جاگ اٹھتا ہے، اور وہ ان لوگوں کو بغیر توبہ کے بھی معاف کرنا شروع کر دیتا ہے. اگر آپ اچھے طریقے سے اولڈ ٹیسٹمنٹ کو پڑھیں تو دیٹس واٹ یو آر گوئنگ ٹو فائنڈ کہ خدا کیسا پیار کرنے والا خدا آف کورس اس کو غصہ بھی آتا ہے، اور اس غصے میں وہ جیسے ہم کہتے ہیں نا گیہوں کے ساتھ گھن بھی پستا ہے، تو اس کے غصے میں پیسے جاتے ہیں لوگ بہت سارے جو نہیں بھی گناہگار ہوتے، پر خدا ان کا شکر ہو اس کے پیار کے لیے، اس کی محبت کے لیے. آمین. جو کہ آسمان، جیسے ابھی ہم نے گیت گایا ہے کہ ہم اس کے نام کو ہی اونچا کرتے ہیں. خدا یسوع کے علاوہ اور کوئی نام بخشا نہیں گیا، اور وہی یسوع جو آسمان سے زمین پر آیا، اور زمین پر سے اس نے ہماری خاطر صلیبی موت کی بلکہ صلیبی موت گوارا کی، اور پھر اس صلیبی موت کے وسیلہ سے وہ قبر میں اتارا گیا، اور قبر سے پھر وہ تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا اور آسمان پر چڑھ گیا. آمین. اور آسمان پر ہمارے لیے اپنا ہی خون لے کر اس آسمانی ٹیبرنیکل میں، اس ہیکل میں وہ داخل ہوا ہے، اپنا ہی خون لے کر ہمارا ہائی پریسٹ بن کر، تاکہ ہمارے لیے قربانی چڑھا سکے، ہمارے لیے وہ کفارہ دے سکے، ہماری معافی کے لیے، ہمارے گناہوں کی معافی کے لیے، تاکہ آئندہ زندگی میں ہمیں وہ اپنے ساتھ ایک جلال والی کلیسیا بنا کر کھڑا کر سکے. آمین. آمین بولا کریں جب آمین کی بات ہوتی، اچھی کوئی بات ہوتی ہے اس کے ساتھ آمین بولا کریں ضرور. آمین. آمین. کیونکہ تاکہ آپ کی زندگی میں ایسا ہی ہو جیسا میں بتا رہا ہوں کہ خداوند جس نے اپنی جان دی ہے، اپنا لہو لے کر وہ آسمانی ٹیبرنیکل میں، آسمان میں خدا کے پاس وہ اس ہیکل میں داخل ہوا ہے، وہ میرے اور آپ کے اٹونمنٹ کے لیے، کفارے کے لیے، گناہوں کی معافی کے لیے. جیسے اولڈ ٹیسٹمنٹ میں ٹیبرنیکل میں پریسٹ جو ہے، سردار کاہن جو ہے، وہ سال میں ایک بار ساری قوم کا کفارہ دینے کے لیے ہولی آف ہولیز میں، پاک ترین مقام میں سال میں ایک بار جایا کرتا تھا. اور پہلے تو وہ اپنی قربانیاں دیتا تھا، اپنے آپ کو کلیئر کرتا تھا، پھر بچڑوں، بیلوں، بکروں کا خون لے کر وہاں جایا کرتا تھا تاکہ ساری قوم کے لیے معافی مانگے، ان کے لیے کفارہ دے سکے، اور اس خون کو اس آرک آف کورننٹ پر وہ چھڑکا کرتا تھا. خدا اس سے باتیں کرتا تھا کہ اوکے میں نے تیری قوم کو کلیئر کیا ہے. 8ویں باب میں چلتے ہیں، اور 8ویں باب کی آج ہم دوسری اور تیسری آیت اگر پڑھتے ہیں. 8ویں باب چیپٹر 8، ہوسیہ چیپٹر 8، اور اس کی دوسری اور تیسری آیت میں یوں لکھا ہے، وہ مجھے یوں پکارتے ہیں کہ اے ہمارے خدا، ہم بنی اسرائیل تجھے پہچانتے ہیں. اسرائیل نے بھلائی کو ترک کر دیا، دشمن اس کا پیچھا کریں گے. پھر سے پڑھتے ہیں دوسری آیت کو، انگلش میں بھی لکھا ہوا، As Israel cries out to me, Oh our God, we acknowledge you, but Israel has rejected what is good. جو بھلائی تھی اس کو اسرائیل نے ریجیکٹ کیا ہے. یہ سیم بات کلیسیا کے لیے بھی ہے. ہوسیہ کی کتاب میں ہو بہو ہم بنی اسرائیل کی اور کلیسیا کی تصویر دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح بنی اسرائیل نے ریجیکٹ کیا خدا ان کو سے وہ بار بار منحرف ہو جاتے تھے. ایک
उस औरत की तरह जो कि एक नबी की बीवी थी, बल्कि और वो औरत उसको बार बार छोड़ कर चली जाए। इसी तरीके से कलीसिया जो खुदावंद यीशु मसीह की दुल्हन है, इसी तरीके से करती है, इसी तरीके से करती है। और यहां पे लिखा है, वो मुझे यूं पुकारते हैं कि ऐ हमारे खुदा, हम बनी इस्राएल तुझे पहचानते हैं। हम जो कलीसिया हैं, हम हर इबादत में, हर चर्च इबादत में, प्रेयर मीटिंग्स में, घर में कहीं दुआ बंदगी होती है, हम वो खुदावन की सिखाई हुई दुआ हम जरूर करेंगे, हमें वो करनी है। आई मीन सब ऐसे, वो एक एक्चुअली वो ट्रेडिशन बन गई हुई है कि ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए। यानी हम उसको एक्नॉलेज करते हैं कि हम तुझे ऐ बाप, हम तुझे पुकारते हैं, हम तुझे पहचानते हैं। जैसे बनी इस्राएल कहते थे, खुदा कह रहा है कि वो मुझे यूं पुकारते हैं कि ऐ हमारे खुदा, हम बनी इस्राएल तुझे पहचानते हैं। हम कलीसिया भी हम यही कहते हैं, हम चर्च जो है हम यही कहते हैं कि ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तू बादशाह है, तेरी बादशाही आए, जैसी तेरी मर्जी आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। मगर हम उसकी मर्जी, बहुत कम लोग हैं जो पूरी करते हैं। आमीन। जैसी उसकी मर्जी आसमान में पूरी होती है, जैसे उसके फरिश्ते उसका हुक्म मानते हैं, हम कलीसिया उसका हुक्म नहीं मानते, उसकी मर्जी अपनी जिंदगी में उस तरीके से पूरी नहीं करते जैसी वो चाहता है आसमान में। आमीन। हम उसको आए हमारे बाप, आए हमारे बाप। कई दफा ऐसे होता है, पता क्या, कई दफा हुआ ऐसा, अभी थोड़े दिन पहले की बात है, किसी मीटिंग में हम गए थे, तो मुझे वो फाइनल प्रेयर करने के लिए भी बोला गया, क्लोजिंग प्रेयर। तो मैंने प्रेयर करी और उसके बाद बेनेडिक्शन दी। तो एक बहन मुझे कहने लगी, हम बैठे आगे, ओह पाद साहब आप वो दुआ रबानी भूल गए। मैंने कहा बहन भूला तो नहीं हूं मैं, मगर वो कोई ज़रूरी भी नहीं है। वो एक दुआ रबानी एक पैटर्न है दुआ का, कि हमें किस तरीके से दुआ करनी चाहिए खुदा से, उसको पहचानते हैं, हम उसको बाप मानते हैं, हम वो पाक है उसको एक्नॉलेज करते हैं। और उसके बाद जो भी हमारी कोई रिक्वेस्ट है, हम आज की रोटी उससे मांगते हैं। आमीन। हम अबलीसी कुव्वतों से हम और आजमाइशों से हम डिलीवरेंस की भी दुआ करते हैं, और उसकी बादशाही का इकरार करते हैं कि वही बादशाहों का। ये हमारा एक पैटर्न है दुआ का। आमीन। खुदावंद यीशु मसीह ने कहा है, जब कभी तुम दुआ करो इस तरह दुआ किया करो। और ये नहीं कहा था कि ये दुआ किया करो, अदरवाइज ये हमने अपना सब कॉन्टिनेंट में ना एक ट्रेडिशन बना लिया है। मगर अगर हम करते भी हैं वो दुआ, तो उसमें कोई बुराई नहीं है, वो दैट्स ओके, दैट्स स्टिल ओके। बट हम जब कहते हैं ना, हमने खुदावंद हमारे खुदा, हम जिस तरह अपने कसूर वालों को माफ करते हैं, तू भी हमारे कसूर माफ कर। हम बहुत कम लोगों के कसूर माफ करते हैं, पर खुदा से हर वक्त दुआ करते रहते कि खुदा तू हमारे कसूर माफ कर दे। अपने दिल में कहते हैं हम करें या ना करें, तू हमारे जरूर कसूर माफ कर दे। और झूठ भी बोलते रहते हैं कि हमने दूसरों के कसूर माफ कर दिए हैं। तो ये इस तरीके से बनी इस्राएल हूबहू चर्च की वो हालत है, चर्च की वो तस्वीर है। कहते कैसे खुदा कहता है, वो मुझे यूं पुकारते हैं कि ऐ हमारे खुदा, हम तुझे पहचानते हैं, हम बनी इस्राएल तुझे पहचानते हैं। और इस्राएल ने भलाई को तर्क कर दिया, दुश्मन उसका पीछा करेंगे। और जब कलीसिया या खुदावन के लोग, उसके खून खरीदे लोग, जो ये कन्फेस करते हैं कि हम मसीही हैं, जब उसको भूल जाते हैं, या जो भलाई करने की काम है या भलाई जो उसने की है उसको भूल जाते, तर्क करते हैं, तो दुश्मन हमारा पीछा करता है। फिर आमीन। दुश्मन हमारा पीछा करता है, और वो जो भी तरीका इस्तेमाल करे हम पर हमला करने का, वो अलग बात है, मगर दुश्मन हमारा पीछा करता रहता है हर वक्त। आमीन। हम इसी बात में आगे चलते हैं। पांचवी और छठी आयत को देखते हैं। 5वीं और 6ठी आयत में यूं लिखा है, ऐ सामरिया, चैप्टर 8 की 5वीं और 6ठी आयत, ऐ सामरिया तेरा बछड़ा मरदूद है, मेरा कहर उन पर भड़का है, वो कब तक गुनाह से पाक ना होंगे, क्योंकि ये भी इस्राएल ही की करतूत है, कारीगर ने उसको बनाया है, वो खुदा नहीं है। सामरिया का बछड़ा यकीनन टुकड़े टुकड़े किया जाएगा।
آپ کو یاد ہوگا جو بائبل پڑھتے ہیں یا جو سنتے بھی ہیں کلام خدا ان کا، بنی اسرائیل جب ملک مصر میں سے خدا ان کو نکال کے لے کر آیا اور موسیٰ کو خدا نے پہاڑ پر بلایا اپنا قانون شریعت دینے کے لیے، تو کافی دن گزر گئے تو سارے بنی اسرائیل ہارون کاہن کے پیچھے پڑ گئے کہ موسیٰ کہاں ہے، ہم کیا کریں، اب ہمارے پاس آگے کا کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا، ہم کس سے دعا کریں، کیا کریں۔ انہوں نے ہارون کو بھی کمپیل کیا، اس کو بھی لان تان کرنے لگے، اور ہارون نے تنگ آ کے ان کو کہا سب اپنا سونا لے کر آؤ۔ سونا انہوں نے آگ میں ڈالا، اس کا ایک بچڑا بنایا اور اس بچڑے کی پوجا کرنے لگ پڑے۔ اور جب موسیٰ پہاڑ سے وہ 10 حکم لے کر اتر رہا تھا، اس نے دیکھا لوگ شور مچ رہا ہے، لوگ گا بجا رہے ہیں اور لوگ ناچ رہے ہیں، پارٹی چل رہی ہے، اور پارٹی کیا، وہ بچڑے کی اس کی وہ پوجا ہو رہی تھی۔ موسیٰ نے دیکھا کہ یہ لوگ، خدا کہتا ہے کہ ہارون نے ان لوگوں کو بے قابو چھوڑ دیا ہے، بے لگام چھوڑ دیا ہے۔ جب موسیٰ نیچے آیا تو اس نے واقعی دیکھا کہ سب لوگ بے لگام ہیں، بے قابو ہوئے ہیں۔ ہارون نے ان کے کہنے پر ان کو بچڑا بنا کے دے دیا کہ اس کی پوجا کرو۔ یہاں پہ لکھا ہے اے سامریا تیرا بچڑا مردود ہے۔ اور بنی اسرائیل بعد میں بھی اسی طریقے سے جب پرومس لینڈ میں چلے گئے، وہاں پر بھی یربعام نے ان کو وہاں پر بنی اسرائیل کے وہ جو اسرائیل تھا جو 10 قبیلے تھے، ان کے لیے بھی الگ الگ، ایک دان کے علاقے میں، ایک بیتل کے علاقے میں، 2 جگہ پر یربعام نے بچڑے 2 لگا دیے تاکہ یہ سب لوگ یروشلم جو یہودا کا علاقہ تھا وہاں پر ہیکل میں جا کے خدا کی پرستش نہ کر سکیں کہ کہیں یہ لوگ پھر سے یہودا کے ساتھ نہ مل جائیں اور پورا بنی اسرائیل ایک ہی نہ ہو جائے، وہ 10 قبیلے الگ ہی رہیں۔ یربعام کا یہ ساری اسٹریٹجی تھی، اس نے 2 اسی طریقے کے بچڑے بنائے اور ان کو وہاں پر لگا دیا، سامریا میں بھی اور دان میں بھی۔ تو خدا کہتا ہے کہ اے سامریا تیرا بچڑا مردود ہے، میرا قہر ان پر بھڑکا ہے، وہ کب تک گناہ سے پاک نہ ہوں گے، کیونکہ یہ بھی اسرائیل ہی کی کرتوت ہے۔ یعنی اسرائیل نے خود اس کو بنایا ہے، لکھا ہے کرتوت ہے، کاریگر نے اس کو بنایا ہے۔ جو بنانے والے کاریگر ہیں، مینوفیکچررز ہیں، یہ انسان جو ہیں انہوں نے ہی وہ بچڑا بنایا ہے، انہوں نے خود اپنے ہاتھ سے وہ بچڑا بنایا ہے، اور وہ لکھا ہے وہ خدا نہیں۔ سامریا کا بچڑا یقیناً ٹکڑے ٹکڑے کیا جائے گا، بے شک انہوں نے ہوا بوئی ہے، وہ گرد باد کاٹیں گے، نہ اس میں ڈنٹل نکلے گا، نہ اس کی بالوں سے غلہ پیدا ہوگا، اور اگر پیدا ہو بھی تو اجنبی اسے چٹ کر جائیں گے۔ یہ وہ بچڑا ہے جو ہارون کاہن نے لوگوں کے کہنے پر سونے کا بچڑا بنا کر ان کو دیا، اور ہتھوڑی سے چھینی سے اس کے جو کو شیپ تھی وہ بھی ٹھیک کی۔ ابھی میں آپ کو دکھاتا ہوں ایک اور کلپ، اگر وہ چل گیا تو ویڈیو کلپ۔ ابھی اگر آئی ڈونٹ نو آپ نے کسی نے آپ میں سے کامن ویلتھ گیمز جو لاسٹ منتھ ہوئی وہ دیکھی ہیں یا نہیں دیکھی؟ اس کی کامن ویلتھ گیمز کی اوپننگ سیریمنی میں آپ اولمپکس میں آپ بہت سا دفعہ دیکھا ہوگا، اور گیمز ہوتی ہیں وہ دیکھا ہوگا، ان کی اوپننگ سیریمنی بہت قسم کی ہوتی ہے، آتش بازی ہوتی ہے اور ڈانسز ہوتے ہیں اور طرح طرح کے ڈفرینٹ، ہر ملک جہاں پر بھی وہ اولمپکس ہوتی ہیں یا کوئی بھی ونٹر گیمز، سمر گیمز، جہاں پر بھی کوئی اس طریقے کی ہوتی ہیں، تو وہ لوگ جہاں پر بھی ہوتی ہیں وہ اوپننگ سیریمنی اس کی بڑی شاندار، بڑی وہ دھوم دھام سے کرتے ہیں اوپننگ سیریمنی۔ تو ابھی جو کامن ویلتھ گیمز ہوئی ہیں، کامن ویلتھ جو ہے وہ ملک
हैं जो कॉमनवेल्थ में शामिल हैं, जहां पर बरतानिया की, ब्रिटिश की हुकूमत रह चुकी, कॉलोनीज रह चुकी हैं, जिसमें बड़े बड़े मुल्क भी हैं और वो अभी तक उसके मेंबर हैं कॉमनवेल्थ के। ब्रिटिश किंगडम के साथ वो मेंबर हैं, जिसमें कनाडा भी है, ऑस्ट्रेलिया भी है, न्यूजीलैंड भी है, अफ्रीका की काफ़ी सारी कंट्रीज भी हैं वो कॉमनवेल्थ में जो शामिल हैं। तो कॉमनवेल्थ गेम्स अभी बर्मिंघम इंग्लैंड में हुई हैं, यूके में लास्ट मंथ, और उन्होंने क्या किया, उन्होंने एक बहुत बड़ा बछड़ा बनाया, ऑटोमेटेड और एनिमेटेड, सॉरी, और ऑटोमेटेड भी, और वो लेकर उसको आए हैं और उसके नथनों में चेनें डाली हुई हैं और लोग उसको खींच कर लेकर आ रहे हैं जैसे कि वो एक खुदा को लेकर आ रहे हैं। और वहां पर मैं दिखाता हूं, अगर वो क्लिप चल जाए, इज नंबर 7 ऑन? आप ये देखें, ये कॉमनवेल्थ गेम्स के मैं एक मिनट इसको, ये उस बछड़े की वहां पर पूजा हो रही है। एक बहुत बड़ा आइकॉन ये लेकर आए हैं उसमें। ये लास्ट मंथ की बात है, यू नो। ये अब ऑलमोस्ट एग्जैक्टली वैसा ही बछड़ा है जैसा वो उस वक्त बनी इसराइल जिसकी पूजा करते थे, या उसके बाद भी बनी इसराइल ने यरूबाम में वो जो बछड़े पूजा करने के लिए ना, खुदा के अलावा उसकी पूजा करने के लिए बना के रखवा दिए थे। आप देखें कैसे लोग उसके आगे झुक रहे हैं, उसके आगे हाथ उठा रहे हैं, उसकी परस्तिश हो रही है वहां पर। अभी उसके गिर्द पूरा स्टेडियम है, उसके गिर्द वो दिखाई गई है आग। ये क्योंकि कैमरा प्रिंट है, ज़्यादा क्लियर नहीं है। आप अब जैसे अभी हमने देखा था पीछे, हूबहू उसी तरीके का बछड़ा है ये। और बर्मिंघम में, इंग्लैंड में ये गेम्स हुई हैं अब, और इस बछड़े को उस गेम्स के बाद वहाँ पर बर्मिंघम में ही शहर के सेंटर में एक स्क्वायर है, वहाँ पर परमानेंटली उसको लगा दिया गया है। हालेलुया, थैंक यू जीसस। खुदावन कहता है कि वो कब तक गुनाह से पाक ना होंगे, क्योंकि वो ये भी बनी इसराइल की करतूत है कि कारीगर ने उसको बनाया है, वो खुदा नहीं। सामरिया का बछड़ा यकीनन टुकड़े टुकड़े किया जाएगा, वो खुदा नहीं है, मगर वहां पर एक बछड़े के एक गेम्स, कॉमनवेल्थ गेम्स, एक स्पोर्ट्स के नाम पर शबलीस की बाल की पूजा हो रही है वहां पर। और ये कौन लोग हैं इसमें? ऑफ कोर्स सारे जो उनके जो गेम्स के इंचार्ज हैं, गेम्स के जो क्योंकि ऐसे ही थोड़ी वहां पर ओपनिंग की होती है या क्या क्या करना है। और अगर मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप उसकी और भी क्लिप्स यूट्यूब पर या कॉमनवेल्थ गेम्स में जाकर वो जो बुल है, बुल एंट्री या बुल व्हाटएवर आप डाल के, तो आप उसके और भी क्लिप्स देख सकते हैं। और आप देख सकते हैं कि कैसे वो बछड़ा जब उसको लेकर आ रहे थे और तो उसके नाक में से धुआं निकल रहा था,
وہ دھواں اور بڑا وہ ریج والا بکرا ہے اور آ رہا ہے، وہ چلتا ہوا آ رہا ہے، اس کو کھینچ کر لے کر آ رہا ہے، اس کی ناک میں سے دھواں نکل رہا ہے، اور ایک لیڈی آتی ہے، اس کے ہاتھ میں کوئی ایک وائٹ کلر کا ایک جیسے کوئی کرسٹل سا، کوئی لائٹ سی ایسے ہوتی ہے، کوئی چام جیسا ہوتا ہے، وہ چلتی ہوئی آتی ہے اور اس بچڑے کی طرف چلتی ہوئی آتی ہے اور اس کی طرف ہاتھ بڑھاتی ہے، اس نے وہ ایک چیز پکڑی ہوئی ہاتھ میں. آپ اس کو کلپس اور دیکھو گے یوٹیوب پہ، آپ کو پتہ لگے گا، ضرور دیکھیں. کامن ویلتھ گیمز 2022 اور بل انٹری، اس پہ ڈال کے، آپ گوگل پہ ڈال کے یا یوٹیوب پہ دیکھ سکتے ہیں. تو وہ اس کو کام ڈاؤن کرتی ہے، اس قہر کو، اس بچڑے کو کام ڈاؤن کرتے ہیں. اتفاق سے اس کا نام بھی اسٹیلا ہے، وہ جو لیڈی چل کر آتی ہے، بلیک لیڈی، اس کا نام اسٹیلا ہے، دکھایا انہوں نے. تو اینی وے، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ سی واٹ از گوئنگ آن ان دا ورلڈ، ریپیٹنگ دا ہسٹری. اور یہ کاریگروں کی کرتوت ہے، یہاں پہ لکھا ہوا ہے. آف کورس وہ اس کو جو اس کے میکینیکل کو جو کچھ بنایا گیا، کس طریقے سے اس نے کام کرنا ہے، چلنا ہے، اس کو سر ہلانا ہے، اور کس طریقے سے اس کی ٹانگیں چلتی ہیں، اور کس طریقے سے اس کی آنکھوں، ایک ابھی آنکھیں وائٹ دیکھی تھی، ایک ٹائم تھا اس کا، ایک ٹائم میں وہ دکھاتے کہ اس کی آنکھیں بھی لال ہو جاتی، بلڈ سے بھر جاتی ہیں. اور وہ کہتے ہیں کہ دس از اے لو دیٹ دس بل ہیو ان ہز آئیز، وہ جو خون سے لال ہو جاتی ہے. This is incredible. اور میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ this is what is going on in the church right now. اور اس میں بہت سے ایسے لوگ ہوں گے جو طرح طرح کی کلیسیا سے وہ اس میں شامل ہیں. اور آپ کو پتہ ہے جو کنگڈم ہے، کوئین الزبتھ ہے، وہ اینگلیکن چرچ کی ہیڈ ہے ان کی. اور جیسے ہی یہ سیرمنی جو ہے بل آتا ہے، تو بل کے بعد سب لوگوں کو جیسے اولمپکس میں بلاتے ہیں نا، جتنے بھی ملک اس میں حصہ لے رہے ہیں سب کو کال کرنی شروع کرتے ہیں. وہ سب کو کال کرتی ہیں، وہ اپنی سب لوگ پریڈ کے ساتھ آتے ہیں. اس کے بعد پرنس چارلز آتا ہے، وہ وہاں پر سپیچ کرتا ہے. تو جو کوئین ہے، جو کنگڈم ہے یو کے کا، وہ اینگلیکن چرچ کے ہیڈ ہیں. چرچ آف انگلینڈ جو ہے اس کے وہ ہیڈ ہیں. تو اینی وے، ہم اس کو اور آگے چلتے ہیں. 8 باب کی 14 آیت میں جاتے ہیں. لکھا ہے، اسرائیل نے اپنے خالق کو فراموش کر کے بت خانے بنائے ہیں. اسرائیل نے اپنے خالق کو کیا کیا ہے؟ فراموش کر کے بت خانے بنائے ہیں. اس بچڑے کو برمنگم کے سینٹر میں، ایک شہر میں، ایک سکوئر میں پرماننٹلی لگا دیا گیا ہے. اور لوگوں کے آپ انٹرویو سنو تو کیا کیا وہ باتیں کر رہے ہیں اس کے لیے کہ ہمیں بہت اچھا لگ رہا ہے، دس اینڈ دیٹ. وہ بڑے خوش ہیں لوگ کہ یہ ایک عجیب چیز ہے. وی ہیو نیور سین سم تھنگ لائک دس، سم تھنگ تو اسرائیل نے اسی طریقے سے کلیسیا نے بھی، آف کورس برٹش حکومت نے، برٹش کنگڈم نے اس کی پرمیشن دی ہے کہ اس کو وہاں پر لگا دیا جائے. اور لوگ جس طریقے سے وہ اولمپکس کے اسٹیڈیم میں اس کی پرستش ہو رہی تھی، اسی طریقے سے وہاں پہ بھی پرستش کر رہے ہوں گے جا کے جنہوں نے کرنی ہے. بت خانے بنائے ہیں. اور یہودا نے بہت سے حسین شہر تعمیر کیے ہیں، لیکن میں اس کے شہروں پر آگ بھیجوں گا اور وہ ان کے قصروں کو بھسم کر دے گی. لوگوں نے بت خانے بنا دیے ہیں، اپنے خالق، اپنے خدا کو، اپنے کریٹر خداون کو ریجیکٹ کر کے، فراموش کر کے اپنے لیے بت خانے بنا لیے ہیں. آگے چلتے ہیں 9ویں باب میں، 9th چیپٹر میں، اس کی 7ویں آیت پڑھتے ہیں. لکھا ہے، سزا کے دن آ گئے ہیں، جزا کا وقت آ پہنچا. اسرائیل کو معلوم ہو جائے گا کہ اس کی بدکرداری کی کثرت اور عداوت کی زیادتی کے باعث نبی بیوقوف ہے، روحانی آدمی دیوانہ ہے. اس وقت کلیسیا کا یہی عالم ہے، یہی وقت ہے. خداوند یسوع مسیح جلد آنے والا ہے. اب سزا کا، جزا کا وقت آ چکا ہے، کیونکہ اس وقت نبی یا پاسٹرز یا جو بھی ایونجلسٹ ہیں، پریچرز ہیں، جو خداوند کا سچا کلام پریچ کرتے ہیں، ان کو کیا کہا جا رہا ہے؟ یہ لوگ بیوقوف ہیں.
ये बेवकूफ है। कोई भी कोई आवाज उठाता है या कोई ऐसी बात प्रीच करता है कि ये नहीं करना चाहिए, ये होना चाहिए या ये नहीं होना चाहिए, वो उसको बेवकूफ समझते हैं। अभी हम रात को बात कर रहे थे पैस्टर मैक्सवेल, हम बैठे हुए, कि किस तरीके से मसीही लोग वो सारे त्यौहार जो हिंदुइज्म के भी त्यौहार हैं, राखी है, दिवाली है, दशहरा है, और वो किस तरीके से वो सब मिलकर मनाते हैं, मिठाइयाँ खा रहे हैं जो भगवानों के आगे से उठा के जो उनको चढ़ाकर फिर उनको बांटी जाती हैं, और वो सब राखियाँ बंधवा रहे हैं बहन भाई एक दूसरे के साथ, और सारा वो सेलिब्रेट कर रहे हैं। बट कोई उनको बता नहीं रहा कि दिस इज रॉन्ग व्हाट यू आर डूइंग, दिस इज नॉट योर थिंग। आपको किसी बहन को अपने भाई से प्यार है तो राखी बांधने की जरूरत नहीं है। वो बहन अपने भाई के लिए खुदाउन से दुआ करे, उसकी सलामती की दुआ करे, उसकी प्रॉस्पेरिटी की दुआ करे, उसकी शिफा के लिए दुआ करे, अगर किसी बहन को अपने भाई से प्यार है। दैट्स व्हाट जीसस हैज टॉट अस। खुदाउन यीशु मसीह ने जो कुछ सिखाया है। और दिवाली और ये सारे त्यौहार है, आई जस्ट डोंट वांट टू गो इनटू दैट डिटेल्स, बट दैट्स व्हाट पीपल आर डूइंग। जो लोग कर रहे हैं ये, और समझते नहीं है लोग। बुतों की कुर्बानियां खा रहे हैं, उनके भी गोश्त भी खा रहे हैं, सब कुछ खा रहे हैं, मगर बाइबल हमें बहुत सारी चीजों के लिए मना करती है। और फिर जो लोग अगर कहते हैं ना कि मना करते हैं कि ऐसा नहीं करो, तो वो लोग बेवकूफ कहलाते हैं। हमें खुदा मैं इन चीज़ों में से गुजरे हैं। हम लोगों को बहुत दफ़ा सबको हमें बताना पड़ता है, सिखाना पड़ता है कि ये बात गलत है, ये ऐसा ना करो, ये हमारे लिए नहीं है, ये मसीही कौम के लिए नहीं है, मसीही लोगों के लिए नहीं है, ये आपकी रस्म रिवाज आपके नहीं है, ये बाइबल का कानून नहीं है, बाइबल का कस्टम नहीं है, बाइबल का कल्चर नहीं है जो आप लोग कर रहे हो। ऐसे आप अबलीस को या शैतानी कुव्वतों को जलाल दे रहे हो दूसरे लोगों के साथ मिलके, दूसरी कौमों के साथ मिलके, जो वो उनको करने दो, वो उनका है, आप मत साथ करो। पर जो ऐसा बताए वो बेवकूफ कहलाता है। उसको कहते हैं इसको तो अक्ल नहीं है, इसको समझ थोड़ी। हम लोग सब इकट्ठे रहते हैं, हम तो शुरू से ऐसे करते रहे हैं। वो हमारे साथ क्रिसमस मनाते हैं, हम भी उनके साथ उनके त्यौहार मनाते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम है, ये खुदा कह रहा है कि इसमें प्रॉब्लम है। और नबी या पैगंबरों को या उस खुदाउन के लोगों को, खुदाउन के बंदों को बेवकूफ कहा जाता है। और जो रूहानी आदमी है ना, उसको दीवाना कहा जाता है कि पागल हो गया, ये इसका दिमाग खराब हो गया, ये ऐसी बातें कर रहा है। वो रूहानी आदमी कोई भी हो सकता है, आम ले लीडर चर्च का या खानदान में खुदावन, किसी भी फैमिली में जो खुदावन के साथ चलना शुरू करते हैं, उसको कहते हैं ये पागल हो गया, ये दीवाना हो गया, ये दीवानी हो गई है। मेरी वाइफ को पता नहीं क्या हुआ, मेरे हस्बैंड को पता नहीं क्या हुआ। एक दफ़ा बहन बहुत दुआ करती थी अपने हस्बैंड के लिए, हस्बैंड सेव हो गए, खुदा ने बरकत दी, हस्बैंड सेव हो गए। तो उसके बाद वो बहन कंप्लेन कह रही कि अब मेरे हस्बैंड हर वक्त कहते रहते हैं चर्च जाना है, और ना मुझे लिपस्टिक लगाने देते हैं, ना मुझे मेरी मर्जी के कपड़े पहनने देते हैं। ये समथिंग हमारा, क्योंकि माइंड दुनिया में रहता है ना, तो इस तरीके से हम कभी कभी दुआएं करते हैं बहुत सारे लोगों के लिए सेव होने के लिए। बाद में फिर उसी से एक भाई साहब हमारे बताते होते कि वहाँ पर कराची की बात है, कहने लगे गुजरों का लड़का था, तो वो क्रिश्चियन ही थे, तो बट उनका लड़का ना जवान था, तो वो खुदा के से बहुत दूर था, आवारा फिरना, आवारा उसकी कंपनी बड़ी ख़राब थी, और ड्रग्स में पड़ गया, और तरह तरह के उसके काम, और घर पे भी नहीं आना, घर से भी उसने भागे रहना, घर से 10 हफ्ता उसने बाहर रहना, दोस्तों के साथ याशियाँ कर रहा है। तो वो पास्टर साहब को ना आके दुआ, चर्च में आके दुआ की दरख्वास्त देते थे, खुदावन पास्टर साहब हमारे बेटे के लिए दुआ करो, ऐसा हो गया वैसा हो गया, हफ्ता वो घर ही नहीं आता, और ये और वो। अच्छा चलो, कलीसिया ने दुआ करनी शुरू की, वो बच्चा सेव हो गया, खुदावन को उसने कबूल किया, उसने अपनी ज़िंदगी खुदावन को दे दी। फिर वो बच्चा क्या करता था, वो बच्चा हर मीटिंग में, हर प्रेयर मीटिंग में जा रहा है, हर बाइबल स्टडी में जा रहा है, और कभी चर्च में लगा हुआ खिदमत के लिए, सफाइयाँ कर रहा है, सारा कुछ। वो उसके माँ बाप फिर से आ जाते पाल साहब को कंप्लेन, ओ पाल साहब हुण ते मुंडा चर्च ही वड़िया रहिंदा हर वक्त हर वेले, तुसीं की कीता इहनूं, हुण ते घर ही नहीं आंदा। भाई साहब कहते आप उस वक्त भी खुश नहीं थे, आप इस वक्त भी खुश नहीं हो। अजीजो,
खुदावन का शुक्र हो, खुदावन की तारीफ हो, खुदावन के उस साल्वेशन के लिए, उस नजात के लिए जो उसने हमारे लिए बंदोबस्त किया जिसका। आमीन। हम रूहानी आदमियों के लिए हम उनको दीवाना ना कहें, बल्कि गौर करें कि उनकी ज़िंदगी में क्या खुशी है जो ये दीवानगी की हालत में वो अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। और किसी भी पास्टर को, किसी भी खादम को बेवकूफ़ ना कहें जब खुदा उनके कलाम की सच्चाई की बातें वो बताता है। आमीन, हालेलुया, थैंक यू जीसस। इस वक्त ये टाइम है कलीसिया के लिए। 10वें बाब में चलते हैं हम। अपने लिए सदाकत से तुख्म रेजी करो। तुख्म कहते हैं बीज को, बीज बोना। अपने लिए सच्चाई से बीज बो। कलाम भी एक बीज है, उसको भी अपनी जिंदगी में हम जगह दें। जैसे आपको सबको पता है जो बाइबल पढ़ते हैं या कलाम सुनते हैं, खुदावंद यीशु मसीह ने वो एक तमसील कही थी जिसमें एक बीज बोने वाला निकलता है और बीज वो छिड़कता लिखा है। कुछ बीज झाड़ियों में गिरता है, कुछ पथरीली ज़मीन पर गिरता है, कुछ राह के किनारे गिरता है, कुछ अच्छी ज़मीन में गिरता है जहां वो 30 गुना 60 गुना 100 गुना फल लाता है। तो खुदावंद का कलाम कहता है अपने लिए सदाकत से अच्छी तुख्म, सदाकत से, सच्चाई से तुख्म रेजी करो। सच्चाई से, बड़ी बड़ी लगन से, बड़े ध्यान से, बड़े खुदावंद के साथ अपने आप को हम्बल करके तुख्म रेजी करो। बीज खुदावंद का जो है वो अपनी जिंदगी में आने दो कसरत से। खुदावंद का कलाम हमें बताता है कि कसरत से खुदा के कलाम को अपनी जिंदगी में काम करने दो, ताकि आपकी जिंदगी में वो कलाम 100 गुना 60 गुना 100 गुना फल लेकर आए। आमीन, फल लेकर आए। और आगे लिखा है शफकत से फसल काटो, शफकत से फसल काटो और अपनी उफ्तादा जमीन में हल चलाओ, क्योंकि अब मौका है कि तुम खुदावन के तालिब हो, ताकि वो आए और रास्ती को तुम पर बरसाए। हालेलुया, आमीन। अब ये मौका है, खुदावन का कलाम कह रहा है चर्च आपके लिए मौका है कि आप सब लोग जो इस वक्त वो ऑनलाइन फेसबुक पर, यूट्यूब पर या किसी भी सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पे ये कलाम सुन रहे हैं, आप सबके लिए आज ये मौका है कि अपने आप को खुदावन को दें, खुदावन के कलाम के बीज को अपनी जिंदगी में काम करने दें। और खुदावन के काम की मुनादी के लिए, कलाम की मुनादी के लिए आप अपने दूसरे ऑफरिंग के बीज को भी उस जगह बोएं जहां पर सच्चाई का कलाम है, उन मिशंस का, उन चर्चेस के और वो सारे जो इवेंजलिज्म का काम करते हैं, आप अपनी कमाई का हिस्सा भी उनके साथ शेयर कर सकते हैं। और वो भी एक बीज कहलाता है, ताकि आप उसका फल खाएं। सदाकत से, शफकत से फसल काटो। शफकत से खुदावन की मर्सी, टेंडर मर्सी जो है, उसकी करुणा जो है, उससे फसल की कटाई करनी शुरू करो। अपने आप खुदा का कलाम जो आप सीखते हो दूसरों के साथ शेयर करो। वही कटाई कहलाती है, वही कटाई कहलाती है कि लोगों को खुदावन के पास लेकर आओ। और लिखा है अब मौका है कि तुम खुदावन के तालिब हो, ताकि वो आए और रास्ती तुम में पाए। आमीन। खुदावन जब आए तो आपको एक लिखा ना, कलाम में लिखा है, इफिसियों के खत में हम पढ़ते हैं कि वो एक जलाल वाली कलीसिया बनाकर, जिसमें ना कोई दाग हो, ना कोई झुर्री हो, ना कोई ऐब हो, ऐसी जलाल वाली कलीसिया, ग्लोरियस चर्च बनाकर अपने सामने खड़ा करना मांगता है। हालेलुया, आमीन। तो अब ये मौका है, इस वक्त ये मौका है बहनों भाइयों, हम जिस टाइम में से गुजरे हैं, दिस इज एंड टाइम। 11वें बाब में चलते हैं, बस खत्म हो रहा है ये, जल्दी से 11वें बाब तक आ गए हम लोग। आमीन, 8वें से 11वें तक आ गए। हालेलुया, प्रेज गॉड। 11th चैप्टर की पहली वर्स में, जब इस्राएल अभी बच्चा ही था, मैंने उससे मोहब्बत रखी और अपने बेटे को मिस्र से बुलाया। अभी जो भाई आशिर ने कलाम की तिलावत की है, मैंने ये इसलिए इसको इतने सारे चैप्टर्स में से ये इतना सा पोर्शन इसलिए सिलेक्ट किया था कि हम इस स्क्रिप्चर से शायद थोड़े से वाकिफ हों। हम क्रिसमस पर भी कभी कभी इस स्क्रिप्चर को कोड करते हैं। जब इस्राएल अभी बच्चा ही था,
میں نے اس سے محبت رکھی اور اپنے بیٹے کو مصر سے بلایا. کوئی بتا سکتا ہے کہ نئے عہد نامے میں کہاں پر ہے یہ؟ مطلب حوالہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو کوئی واقعہ یاد ہو جہاں پر یہ پروفیسی جو ہے اس کو نئے عہد نامے میں کوڈ کیا ہوا؟ کوئی بتا سکتا ہے؟ کوئی پاسٹرز کے علاوہ پاسٹرز کے علاوہ کوئی بتا سکتا؟ کوئی شیم والی بات نہیں ہے، ویسے ہی میں پوچھ رہا ہوں. اوکے، نو پرابلم. اسرائیل جب ابھی بچہ ہی تھا تو میں نے اس سے محبت رکھی اور اپنے بیٹے کو مصر سے بلایا. یہاں پر ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ خود کلیسیا چرچ جو ہے وہ ابھی بچہ ہی تھا تو میں نے اپنے بیٹے کو مصر سے بلایا. پہلی بات تو خروج کی کتاب میں لکھی ہے. خروج کی کتاب میں اس کا 4 باب 22 سے 23 آیت تک لکھا ہے. خدا موسیٰ سے بات کر رہا ہے اور موسیٰ کو کہہ رہا ہے، اور تو فرعون سے کہنا کہ خداوند یوں فرماتا ہے کہ اسرائیل میرا بیٹا بلکہ میرا پلوٹا ہے. اور 23ویں آیت میں لکھا ہے، اور میں تجھے کہہ چکا ہوں کہ میرے بیٹے کو جانے دے. خدا موسیٰ سے کہہ رہا ہے کہ فرعون سے یہ کہہ جا کے کہ اسرائیل میرا بیٹا ہے بلکہ پلوٹا ہے، اور اس سے کہہ جا کے کہ میں تجھ سے کہہ چکا ہوں، I have told you، میں تینوں کہتا ہے میرے بیٹے کو جانے دے تاکہ وہ میری عبادت کرے، اور تو نے اب تک اسے جانے دینے سے انکار کیا ہے. سو دیکھ میں تیرے بیٹے کو بلکہ تیرے پلوٹے کو مار ڈالوں گا. خدا نے اپنی قوم بنی اسرائیل کو، جس کو خدا بیٹا کہہ رہا ہے کہ یہ میرا بیٹا ہے، اس کو وہاں سے وہ نکالے فرعون کی غلامی میں سے، مصر کی غلامی میں سے اس کو نکالے. تو موسیٰ سے خدا یہ ہم کلام ہے کہ جا ان سے کہہ دے کہ اسرائیل میرا بیٹا ہے، میں اس کو بلا رہا ہوں باہر تاکہ وہ میری عبادت کرے. بنی اسرائیل جب نکالے گئے وہاں سے تو آپ کو پتا ہے کہ سب خدا نے کہا تھا کہ ایک برہ لو، اس کو ذبح کرو، اس کا خون جو ہے اپنے دروازوں کی چوکھٹوں پر لگاؤ، 3 جگہ پر، ایک دونوں مینٹلز پر اور اوپر اور دونوں سائیڈوں پر، تاکہ موت کا فرشتہ جب رات کو آئے تو تمہارے گھروں میں نہ جائے بلکہ مصر کے پلوٹے جیسے خدا نے کہا ہے اگر یہ فرعون مجھے تمہیں جانے نہ دے گا، میرے بیٹے کو جانے نہ دے گا تو میں اس کے پلوٹوں کو بھی مار ڈالوں گا. عزیزو، اسی وقت سے ابلیس، شیطان، لوسیفر، خدا کا دشمن جو ہے اور بنی اسرائیل کا دشمن، اس کے لوگوں کا، چرچ کا دشمن جو ہے ابلیس، اسی وقت سے پلوٹوں کا خاص دشمن ہے پلوٹوں کا. کیونکہ اس وقت خدا نے اپنی قوم کو آزاد کروانے کے لیے مصر کے پلوٹوں کو مارا تھا، اور خدا نے اس کے بعد یہ کہا تھا کہ پلوٹے سب میرے ہیں، ان کے لیے فدیہ دیا جائے. ابلیس اسی وقت سے مصر کی غلامی میں سے جب وہ نکلے ہیں سارے بنی اسرائیل، اس رات جب وہ پلوٹوں کو مارا گیا تو اس رات سے ابلیس خداوند کے لوگوں کے پلوٹوں کے خلاف ہے. ان کو بھی وہ کرپٹ کرنا مانگتا ہے، ان کو بھی وہ ہلاک کرنا مانگتا ہے، ان کو بھی وہ چھین لینا مانگتا ہے، کیونکہ خدا نے خود کہا کہ پلوٹے میرے ہیں. ان کے لیے خاص فدیہ دیا جاتا تھا، ان کے لیے خاص قربانی چڑھائی جاتی تھی جو فرسٹ بورن ہوتے تھے. اور عزیزو، آج بھی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، آج کیا دن ہے؟ آج 14 اگست ہے اور 14 تاریخ ہے. وہ بھی 14 تاریخ تھی جس دن خدا نے یہ کہا تھا، اور خدا بنی اسرائیل وہ 14ویں دن وہاں سے نکلے تھے. آج میری یہ دعا ہے کہ آپ کے پلوٹوں
के पीछे जो भी इब्लीसी कुव्वतें पड़ी हुई हैं या किसी भी तौर पर आपके पैलौठों पर उसका हमला है, आपके पैलौठों पर फर्स्ट बॉर्न जो आपकी फैमिलियों में है, आज खुदावंद आपको टोटली आजाद करे, आपके पैलौठों को आजाद करे, आपके फर्स्ट बॉर्न्स को आजाद करे। आमीन। यीशु मसीह नासरी के नाम से मेरी ये दुआ है, और वो फिरौन को हमेशा हमेशा के लिए फेल कर दे, डिस्ट्रॉय कर दे। इब्लीसी कुव्वतें जो आपका पीछा करती हैं उनको डिस्ट्रॉय कर दे। आमीन। तो इसी तौर पर जब बनी इस्राएल वहां से निकल आए और आगे जाते हैं, विल्डरनेस में से 40 साल गुजरते हैं। 40 साल गुजरने के बाद वो भी उनकी अपनी प्रॉब्लम्स थी, वो उनकी अपनी जो हुक्म अदूली थी, रिबेलियसनेस थी, डिसओबीडियंस थी, गुनाह थे, कंप्लेंट्स थी बनी इस्राएल की। उसकी वजह से उनको 40 साल उस विल्डरनेस में से भी गुजरना पड़ा। और उसके बाद जब प्रॉमिस लैंड में जाने का टाइम हुआ आया तो मूसा तो वो इस दुनिया से चला गया, मगर उसके बाद यशुआ जो था, यशुआ उनका लीडर बना जो उनको प्रॉमिस लैंड में लेकर गया। तो बहनों भाइयों, यशुआ जो है, यशुआ जो खुदावन यीशु मसीह और यशुआ जो है ना, वो एक्चुअली वो सेम ही वर्ड है। यीशु मसीह, यशुआ के जो मीनिंग है रिडीमर, बचाने वाला, छुड़ाने वाला, वो यीशु मसीह का सेम वही नेम है, वही नाम है। तो खुदा ने अपने बेटे को, बनी इस्राएल को वो बुलाया है वहां से, और यशुआ उनको प्रॉमिस लैंड में लेकर गया है। आमीन। प्रॉमिस लैंड में लेकर गया है। फिर उन्होंने वहां पर जो इब्लीसी कुव्वतें थी और वो जनरेशंस जो थी, इनाक और बड़े बड़े नेफलीम्स और जाइंट्स जो थे यरू शहर में, और यरू की दीवार और उस सारे कनानी और जो कौमें थी, जो डिमोनिक ऑफस्प्रिंग्स थे, वो जो देव के सूरत के जो शैतानी फरिश्ते जो थे, उसकी वजह से जो नस्लें आगे पैदा हुई थी, जैसे हम नूह की किताब में पढ़ते 6ठे बाब में, जेनेसिस 6 में, तो वही नस्लें, वह कनान की नस्लें थी जो वहां पर फैली हुई थी। उनको खत्म करने का खुदा ने हुक्म दिया था बनी इस्राएल को कि इनको टोटली खत्म कर दो। तो खुदा वो यशवा उनको वहां लेकर गया, उसने सारी कौमों को खत्म करना शुरू किया, पर उसने पूरी कौम को पूरा खत्म कर नहीं पाया वो, मगर बहुत सी उसने कौमों को भी वहां पर खत्म किया। तो उस तरीके से मैं आपको बताता हूं कि एक जो न्यू टेस्टामेंट में प्रोफेसी है, वो मत्ती की इंजील उसका 2 बाब उसकी 15वीं आयत में लिखा है जब वो रवाना हो गए, वो कौन? मजूसी। जब मजूसी जो आए थे ना खुदा यीशु मसीह के पास, 1.5-2 साल के बाद आए थे वो, खुदा यीशु मसीह की पैदाइश के बाद, जो सितारा देखकर आए थे पूरब से। जब वो हेरोदीस के पास गए तो हेरोदीस ने कहा कि तुम मुझे बताना कि वो बच्चा कहाँ है, जब वो तुम्हें मिल जाए। तो जब वो रवाना हो गए तो देखो खुदावन के फरिश्ता ने यूसुफ को ख्वाब में दिखाई देकर कहा, उठ, बच्चे और उसकी मां को साथ लेकर मिस्र को भाग जा, और जब तक कि मैं तुझसे ना कहूं वहीं रहना, क्योंकि हेरोदीस इस बच्चे को तलाश करने को है ताकि इसे हलाक करे। और उसके बाद ये 15वीं आयत में हम पढ़ते हैं, मत्ती 2 बाब 15वीं आयत में लिखा है, और हेरोदीस के मरने तक वहीं रहा यूसुफ जो है, और मरियम यूसुफ वहां पर रहे, खुदा यीशु जो बच्चा था वो वहीं पर रहे, और हेरोदीस के मरने तक वहीं रहा, ताकि जो खुदावन ने नबी की मार्फत कहा था, वो यहूसिया नबी के मार्फत 11वें बाब की पहली आयत में जो खुदा ने कहा था, क्या कहा था? कि मिस्र से मैंने अपने बेटे को बुलाया। देखने में जब हम होसिया की किताब में पढ़ रहे हैं तो बनी इस्राएल हमें नजर आ रहे हैं, जैसे खुदा कह रहा है कि बनी इस्राएल मेरा बेटा है, बल्कि पिलौटा है, मैं उनको वहां से गुलामी में से बाहर निकाल रहा हूं। उसके बाद हम यशवा को देखते हैं कि यशवा ने किस तरीके से उस खुदावन ने उसको बुलाया और चुना, और किस तरीके से वो प्रॉमिस लैंड में सारी बनी इस्राएल को लेकर गया है ताकि वो इब्लीसी नस्लों को डिस्ट्रॉय कर सके। आमीन। तो ये प्रोफेसी कैसे पूरी होती है कि खुदावन यीशु मसीह को, जो कलीसिया को बचाने के लिए है,
हालेलुया, कलीसिया को प्रॉमिस लैंड में ले जाने के लिए है। हालेलुया, देखें आप किस तरीके से खुदा जो काम कर, पुराना आदनामा जो है वो एक शैडो है। हालेलुया, उसकी तकमील, उसकी जो फुलफिलमेंट है वो नए आदनामे में होती है यीशु मसीह के तौर पर। हालेलुया, ये प्रोफेसी वहां पर पूरी होती है कि मैंने अपने बेटे को मिस्र से बुलाया। जब खुदावन यीशु मसीह वहां पर गए, मरियम और यूसुफ उसको लेकर गए, तो खुदा ने फिर से वो यूसुफ को ख्वाब में दिखाकर कहा कि उठ, जो इस बच्चे के जो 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 दुश्मन थे वो सब मर गए हैं, उठ और तू फिर वापस उस मुल्क में चला जा। तो इस वक्त वो खुदा ने ये इसलिए खुदावन यीशु मसीह को, अपने बेटे को मिस्र से वापस बुलाया ताकि मेरे और आपके लिए वो 33 साल तक तो उस कानून को, उस अहद को हम पर डिक्लेयर कर सके। हालेलुया, और डिक्लेयर करने के बाद जो कुछ उसका पर्पस था उसको वो पूरा कर सके। खुदावन यीशु मसीह ने जब सलीब पर अपनी जान दी तो कहा इट इज फिनिश, तमाम हुआ। हालेलुया, मैं इन लोगों के लिए रिडेम्पशन का बंदोबस्त कर चुका हूं, इनके लिए शिफा का बंदोबस्त कर चुका हूं, इनके लिए नजात का बंदोबस्त मैंने कर दिया है। मैंने वी आर द नेशन who belong to the finished work of Jesus Christ। हम वो कौम हैं, हम वो कलीसिया हैं, आलमगीर कलीसिया जो खुदावन से मोहब्बत करती है, वो जो खुदावन के कलाम में लिखा है प्रोफेसी कि खुदावन कहता है कि मैंने अपने बेटे को मिस्र से बुलाया। और वो प्रोफेसी जब 2000 साल पहले पूरी होती है तो वो चर्च के लिए थी कि मैंने अपने बेटे को, और खुदावन वो यीशु को, खुदा का इकलौता बेटा जो बाप की गोद में था, और हमने उसका ऐसा जलाल देखा, वो हमारे दरमियान में जब रहा था, हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसे खुद बाप के इकलौते का जलाल। तो उसके मुताबिक, उसके मुतालिक लिखी है ये प्रोफेसी जो 11 बाब की पहली आयत से आयत में हमने पढ़ा है कि मैंने अपने बेटे को मिस्र से बुलाया है। और उसके बाद कि उन्होंने जिस कदर उनको बुलाया, आगे दूसरी आयत में लिखा है उन्होंने जिस कदर उनको बुलाया उसी कदर वो दूर होते गए। उन्होंने बालीम के लिए कुर्बानियां गुजरानी और तराशी हुई मूर्तों के लिए बखूर जलाया। उन्होंने जितना उनको बुलाया, उन्हों कौन है? उनको बुलाया तो बनी इस्राएल हैं, और उन्होंने किन्होंने बुलाया? उन सब सैकड़ों हजारों नबियों ने जो खुदा ने भेजे थे बनी इस्राएल के लिए, और वो सैकड़ों हजारों एवेंजलिस्ट, पास्टर्स, मुनाद, मुबश्शिर जो खुदा ने अपनी कलीसिया के लिए भेजे हैं, उन्होंने उनको बुलाया, मगर उन्होंने अपनी तराशी हुई मूर्तों को ही तरजीह दी है और बालीम के लिए कुर्बानियां चढ़ाई हैं। और आज भी यही एवेंजलिज्म, यही खुदावन की गॉस्पल प्रीच की जा रही है, मगर चर्चेज में बुत परस्ती आ गई है, बुत रखे गए और बुतों की पूजा हो रही है। कहीं कपड़े चढ़ाए जा रहे हैं, कहीं दुपट्टे चढ़ाए जा रहे हैं, कहीं कैंडलें जलाई जा रही हैं, कहीं फूल चढ़ाए जा रहे हैं, कहीं चिराग जलाए जा रहे हैं। चर्चेज के अंदर की बात कर रहा हूं मैं। खुदा को फरामोश करके, खुदा की मैं कहता हूं कि दुआ करने के लिए आपको कैंडल जलाने की क्या जरूरत है? हमारा खुदावन यीशु मसीह जो कहता है मैं नूर होकर दुनिया में आया हूं, और जहां कोई मुझे पुकारेगा मैं वहां पर हाजिर हूं। तो जब वो हाजिर, वो नूर होकर जो दुनिया में आया है, जो मिलियंस ऑफ कैंडल्स से भी ज्यादा उसका नूर है, जो कि हम रेवोल्यूशन में पढ़ते हैं। नए यरूशलेम में लिखा है किसी बत्ती की, किसी बिजली की, किसी रोशनी की, किसी बल्ब की, किसी ट्यूब की, किसी चीज की जरूरत नहीं होगी, क्योंकि बर्रा ही उस नए यरूशलेम का चिराग होगा। तो हम अभी क्यों नहीं उसको मानते? अभी क्यों नहीं एक्सेप्ट करते कि जब हम दुआ करने लगते हैं और खुदा की प्रेजेंस को मांगते हैं, वो आ जाता है, तो उन हजारों लाखों करोड़ों कैंडलों से भी ज्यादा नूर हमारी जिंदगी में, हमारे घर में, हमारे पास उतर आता है। हमें कैंडल जलाने की क्या जरूरत पड़ती है कि हम कैंडल जला के दुआ करें तो हमारी दुआ सुनी जाएगी? नो, ये इब्लीस के सारे काम हैं जो उसने चर्च में भी डाल दिए हैं कि मुर्दों की पूजा करो, मुर्दों से कम्युनिकेट करो, मुर्दों से दुआएं करो, उनके आगे चिराग जलाओ, उनकी दुआएं पढ़ो। अजीजों, खुदावन यीशु मसीह ने अपने बेटे को मिस्र से बुलाया, यीशु मसीह को, कि इब्लीस के कामों को नेस कर सके।
इसी तरीके से जैसे यशवा को और पूरी कौम को मिस्र से बुलाया था ताकि वो कनान में, प्रॉमिस लैंड में जो शैतानी कुव्वतें और वो उनके जो नस्लें बसी हुई थी उनको नेस्त तो नाबूद कर सके। खुदा के यही वर्ड हैं ओल्ड टेस्टामेंट में, खरूज की किताब में, और आगे जब आप पढ़ते हो गिनती की किताब में, जब ये यशवा को भी इंस्ट्रक्शंस दी जाती, उनको खुदा ने कहा था कि इनको बिल्कुल टोटली वैनिश कर दो, खत्म कर दो, नेस्त तो नाबूद कर दो। पर उन्होंने कुछ कौमों को छोड़ दिया था। 11वें बाब की 7 आयत में, जल्दी जल्दी 2 मिनट में इसको खत्म करते, क्योंकि मेरे लोग मुझसे बरगश्तगी पर आमादा हैं, बावजूद ये कि उन्होंने उनको बुलाया कि हक ताला की तरफ रुजू लाएं। उन्होंने, फिर मैं कह रहा हूं उन्होंने, कौन है वो ओल्ड टेस्टामेंट में तो वो नबी सारे जिन्होंने उनको बताया बनी इस्राएल को, और न्यू टेस्टामेंट में जब हम आते हैं, जो खुदावंद यीशु मसीह ने, खुदा ने अपने बेटे को बुलाया मिस्र से कि हमें वो बचा सके, छुड़ा सके और इब्लीस के कामों को नेस्त नाबूद कर सके। न्यू टेस्टामेंट के लोग हैं एवेंजलिस्ट, पास्टर्स, मुनाद, मुबश्शिर, और जो खुदा उनका कलाम लोगों के साथ शेयर करते हैं और उनको खुदा उनके पास लाने के लिए अपनी पूरी कोशिशें करते हैं, दिन रात रोज़े रख रख के दुआ करते हैं। उन्होंने उनको बुलाया कि हक ताला की तरफ रुजू लाएं, लेकिन किसी ने ना चाहा कि उसकी तमजीद करें। 8वीं आयत 11वें बाब की, ए इफ्राइम मैं तुझसे क्यों दस्तबरदार हूं। यहां पर खुदा का प्यार फिर से उसके अंदर फिर से उठना शुरू होता है। खुदा का प्यार अपनी कलीसिया के लिए, अपनी कौम के लिए, और खुदा अपने आप से ही ये क्वेश्चन करता है, ए इफ्राइम मैंने बताया था कि वो सारे बनी इस्राएल को इफ्राइम कह रहा है, मैं तुझसे क्यों दस्तबरदार हूं। ए इस्राएल मैं तुझे क्यों तर्क करूं। ए कलीसिया मैं क्यों तुझसे दस्तबरदार हूं, क्योंकि मैंने तेरे लिए अपनी जान दी है, मैंने तुझे खून से खरीदा है। ए कलीसिया मैं तुझे क्यों तर्क करूं, क्योंकि मैंने तुझसे एक नया अहद बांधा है, मैंने वो अहद के खून का प्याला खुद पिया है, मैं क्यों तुझे तर्क करूं, मैं क्यों तुझे अदमा की मानिद करूं और ज़बाइन की मानिद करूं। अदमा और ज़बाइन ये सदूम और अमूरा के साथ शहर थे। मेरे पास टाइम नहीं कि उसकी हिस्ट्री में जाऊं। सदूम और अमूरा को पता है आपको, जहां पर लूत था और खुदा ने आसमान से उस सदूम और अमूरा का जो गुनाह था उसकी वजह से खुदा ने आसमान से आग भेजकर सदूम और अमूरा का और उसके आसपास के जो और भी शहर थे सबको आग से भस्म कर दिया था, जला दिया था। तो अदमा और ज़बाइन जो थे वो भी उस आसपास के शहरों में थे, सदूम और अमूरा के, उनके भी बादशाह थे अलग अलग। तो खुदा कह रहा है कि मैं क्यों तुझे अदमा की मानिद करूं और ज़बाइन की मानिद बनाऊं। यानी खुदा कह रहा है कि मैंने इब्लीस को तो सजा देनी है। वो गुनाह जैसे वो सदूम और अमूरा का था, जैसे खुदा ने आग बरसाकर खत्म किया, उनको भस्म किया, और जो उसके आसपास उसके करीब भी थे उनको भी भस्म कर दिया। इसलिए खुदा सदूम और अमूरा का नाम नहीं ले रहा, खुदा अदमा और ज़बाइन का नाम ले रहा कि तुम उस इब्लीसी शहर के, उस गुनाह की आलूदा वो जमीन जो शहर है उसके करीब भी मत हो कि मैं तुम्हारा वो हाल कर दूं कि तुम्हें भस्म कर दूं। मेरा दिल मुझ में पेच खाता है, मेरी शफकत मौजन है। खुदा कह रहा है कि मेरे दिल जो है ना, वो पंजाबी में कहते ना, मेरे दिल चे वट जे पैंदे ने, ये पेच होता ना, पेच वो घूमता है ना, पेच होता है। तो ऐसे ही है कि खुदा कह रहा है कि मेरा दिल जो है ना वो ऐसे स्क्वीज हो रहा है, पेच खा रहा है, कि मेरी शफकत जो है वो मौजसन, मेरी जो मर्सी है, मेरा जो रहम है वो मुझ में अब मौजसन वो उभर रहा है, क्योंकि मैं तुम्हें छोड़ना नहीं चाहता, मैंने खून से खरीदा है। मैं तुम्हारा हाल वो नहीं चाहता कि जैसे सदूम और अमूरा का हुआ है और तुम गुनाह के करीब करीब होते हो, तुम्हारे को भी भस्म कर दूं। खुदा कह रहा है कि मैं अपने कहर की शिद्दत के मुताबिक अमल नहीं करूंगा।
آج کلیسیا یہ سن لے، خدا کہہ رہا ہے کہ میں اپنے قہر کی شدت کے مطابق میں عمل نہیں کروں گا، کیونکہ میں نے اپنی جان ہی اسی لیے دی ہے کہ آپ کو بچا سکوں، آمین، آپ کو چھڑا سکوں، آپ کو گناہ کی قید میں سے، غلامی میں سے نکال سکوں۔ خداوند یسوع مسیح آج کہہ رہا ہے کہ میں اپنے قہر کی شدت کے مطابق عمل نہیں کروں گا، میں ہرگز افرایم کو ہلاک نہ کروں گا، میں ہرگز میٹروپولیٹن نیو ریوائول چرچ، میں ہرگز عالمگیر کلیسیا کو ہلاک نہ کروں گا۔ جو میرا کلیسیا ہے، میری دلہن ہے، میں اس کو کبھی ہلاک نہ کروں گا، کیونکہ میں انسان نہیں، کیا ہوں؟ خدا ہوں۔ میں انسان نہیں، میں خدا ہوں۔ انسان ہلاک کرنے، انسان نامعاف کرنے، انسان بدلہ لینے کی سوچتا ہے، مگر خدا کہہ رہا ہے کہ نہیں، تم نے بے شک کتنے گناہ کیا ہے، کتنی غلطیاں کی ہیں، کتنے تم گناہ کے آس پاس پھرتے ہو، کتنی تم نے بت پرستی کی ہے، کتنا سب کچھ کیا ہے، مگر میں تمہیں ہلاک نہیں کروں گا، کیونکہ میں انسان نہیں، میں خدا ہوں۔ ہاللویا، میں انسان نہیں، میں خدا ہوں، اور کیونکہ میں تیرے درمیان سکونت کرنے والا قدوس، تیرے درمیان سکونت کرنے والا قدوس، تیرے درمیان سکونت کرنے والا، رہنے والا، چرنے پھرنے والا، میں پاک خدا ہوں، قہر کے ساتھ نہیں ہوں گا، قہر کے ساتھ نہیں ہوں گا۔ عزیزو، خداوند کی شکر گزاری میں سب اپنی اپنی زندگی پر غور کریں کہ خداوند کے یہ الفاظ کیا شفقت سے بھرے ہوئے نہیں ہیں؟ کیا پیار سے بھرے ہوئے نہیں ہیں؟ کیا معافی سے بھرے ہوئے نہیں ہیں؟ وہ کہتا کہ میں تمہارے گناہ اتنی دور پھینک دیتا ہوں جتنا پورب سے پچھم دور ہے۔ خدا ان کی شکر گزاری کریں کہ ہماری گناہوں کے باعث اس نے ہمارے ساتھ سلوک ویسا نہیں کیا جیسا ہونا چاہیے تھا، اور ہمارے گناہ اس نے اتنی دور پھینک دیے جیسے پورب سے پچھم دور ہے۔ اور پھر بھی اگر ہم بال کی پرستش کرتے رہیں، پھر بھی ہم اسی طرح اس سے دور رہیں، تو ہمارا کیا ہوگا؟ آج وہ ہمیں یقین دلانا چاہتا ہے کہ اگر ہم اپنے آپ کو ہمبل کریں اور پورے دل سے اس کی طرف رجوع کریں تو وہ ہمیں معاف کرنے میں سچا اور عادل ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں اپنے قہر میں تمہارے پاس نہیں آؤں گا، میں اپنی شفقت لے کر تمہارے پاس آؤں گا، میں اپنا رحم لے کر تمہارے پاس آؤں گا، میں اپنا مسح، جو ایک ایسا مسح جو جوئے توڑتا ہے، جو بندھن توڑتا ہے، میں تمہارے پاس، میری پریزنس ان جوؤں کو توڑے گی۔ میں تمہارے لیے ایک ایسا جوا بن جاؤں گا، ان جوؤں کو توڑنے والا جو میں جوا ہوں۔ میرا جوا جو ہے وہ نرم اور ملائم ہے، میرے پاس آ جاؤ، میری طرف رجوع لاؤ۔ انہوں نے ان کو بلایا پر وہ اس کے طالب نہ ہوئے، پر اب اس وقت ہے کہ ہم اس کے طالب ہوں۔ آئیے بہن بھائیو، خداوند کی حضوری میں کھڑے ہوتے ہیں، کوائر اپنی جگہ پر آ جائے، ہم خداوند سے دعا کرتے ہیں۔ ہاللویا، ہاللویا۔ اپنی اپنی زندگیوں پر غور کیجئے۔ آج جب ہم اس کی ہوسیا کی کتاب کو ختم کرتے ہیں تو آج ہمارے پاس خداوند کا یہ وعدہ ہے، خداوند کا یہ وعدہ ہے۔ خداوند کہتا ہے میں ہرگز افرایم کو، ہرگز اپنی کلیسیا کو ہلاک نہ کروں گا، کیونکہ میں انسان نہیں، میں خدا ہوں۔ میں انسان نہیں، خدا ہوں۔ انسان ایک دوسرے کے پر ناراض ہوتا ہے، ایک دوسرے کو ختم کرنے کے لیے تلا ہوا ہے، ایک دوسرے کے ساتھ بدلہ لینے کے لیے تلا ہے، ایک دوسرے کے پر الزام لگانے کے لیے ہر وقت تیار رہتا ہے، پر خدا کہتا ہے کہ میں انسان نہیں، میں خدا ہوں، تیرے درمیان سکونت کرنے والا قدوس، اور میں قہر کے ساتھ نہیں ہوں گا۔ آج خداوند قہر کے ساتھ نہیں آیا۔ عزیزو، بے شک ہم نے بہت سی باتیں سیکھی ہیں جو اس کے قہر میں شامل ہیں، مگر آج خداوند کا یہ وعدہ ہمارے ساتھ ہے۔ خداوند کہتا ہے آپ سے، مجھ سے، ہم سب سے، عالمگیر کلیسیا سے جو اس کلام کو سن رہے ہیں، کہ خداوند کہتا ہے کہ آج میں
میں پیار کے ساتھ آیا ہوں, آج میں اپنے رحم کے ساتھ آیا ہوں, آج میں اپنی شفقت کے ساتھ آیا ہوں, آج میں اپنی معافی کے ساتھ آیا ہوں. جو میں نے ایک تمہارے ساتھ نیا عہد باندھا ہے, وہ نئے عہد کے خون کا پیالہ جو میں نے پیا ہے, اسی عہد کو یاد کرتے ہوئے میں تمہارے پاس, تمہارے درمیان میں اس چرچ میں آیا ہوں. میں ان سب لوگوں کے پاس جاتا ہوں جو آج اس کلام کو سن رہے ہیں. ہاللویا ہاللویا. ہوسیا کی کتاب میں جیسے خدا نے ایک شوہر اور بیوی کو کوئی ڈیمونسٹریشن کی ہے, آج کلیسیا اور خداون جو ہمارا دلہا ہے اس کی ڈیمونسٹریشن آج جاری ہے کہ دلہے نے آپ سے, مجھ سے ایسا پیار کیا. خداون کے کلام میں افسیوں کے کتاب میں لکھا ہے, افسیوں کے خط میں لکھا ہے کہ جس طریقے سے خداون یسوع مسیح نے کلیسیا کی خاطر اپنے آپ کو قربان کر دیا, اپنے آپ کو دے دیا, تاکہ ایک جلال والی کلیسیا جس میں نہ کوئی داغ ہو, نہ کوئی جھری ہو, نہ کوئی عیب ہو, ایسی جلال والی کلیسیا بنا کر اپنے سامنے کھڑا کر سکے. ہاللویا. خداوند تیرا شکر ہو, تیری تعریف ہو. میں خداوند تیری کلیسیا کے لیے اور خداوند اپنے لیے, اپنے خاندان کے لیے دعا کرتا ہوں کہ آج تو اس قہر کے ساتھ نہیں آیا, کیونکہ تو خدا ہے اور ہم تیرے بیٹے بیٹیاں. خداوند ہم تیری حضوری میں اپنے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں, اپنی اپنی خداوند یسوع ریبیلیسنس کی, حکم عدولی اور ڈس اوبیڈینس کی معافی مانگتے ہوئے تیری حضوری میں آتے, اپنے آپ کو ہمبل کرتے اور اپنے آپ کو تیرے ہاتھوں میں سونپ دیتے ہیں. تیرا شکر ہو, تیری تعریف ہو, تیری حمد ہو. خداوند یسوع ہم تیرا شکر کرتے ہوئے, تیری تعریف کرتے ہوئے کہ تو نے سب کو خداوند یسوع اپنے خون سے خریدا ہے, اس لیے تیرا دل تیرے لوگوں کے لیے دھڑکتا ہے, تیرا دل پیچ کھاتا ہے کہ خداوند یہ لوگ بچائے جائیں, میں بچایا جاؤں, میری کلیسیا بچائی جائے, اور تیرے تمام لوگ جو عالمگیر کلیسیا میں ہیں وہ بچائے جائیں, تاکہ خداوند وہ ہمیشہ کی زندگی تیرے ساتھ ہی گزارے اس نئے یروشلم میں خداوند جو کہ جلد ظاہر ہونے والا ہے. تیرا شکر, تیری تعریف کرتے ہوئے یہ دعا ہم تیرے یسوع نام میں مانگتے اور پا لیتے ہیں. آمین. ہاللویا. پریز گاڈ. عزیز بہنوں بھائیو, خداوند یسوع کے نام میں آپ سب پر اس کی سلامتی ہو. میں ایمان رکھتا ہوں آپ نے ہوسیا نبی کے صحیفے میں سے جو کچھ سیکھا ہے, جو اس ہوسیا کے بک آف ہوسیا میں آپ نے جو کچھ اسٹڈی کی ہے, 1 چیپٹر سے 14 چیپٹر تک, میرا ایمان ہے آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا ایز اے چرچ, ایز اے کلیسیا, کہ ہمارا خداوند یسوع مسیح کے ساتھ کیسا ریلیشن ہونا چاہیے اور کس طریقے سے وہ ہم سے ریلیشن شپ محبت کا رکھتا ہے, اور ہمارا ریلیشن شپ سبمیشن کا, تابع داری کا, اور ڈسپلن میں اور اوبیڈینس میں کس طریقے کا ریلیشن شپ ہوتا ہے. تو خدا نے بھی, ہمارے یہوہ خداوند آسمانی باپ نے ہوسیا نبی کو استعمال کیا بنی اسرائیل کے لیے, اس کے ساتھ ڈیمونسٹریٹ کرنے کے لیے کہ کیسے کہ خدا ایک ہسبینڈ کے طور پر اپنے آپ کو شو کر رہا ہے اور اسرائیل کو اپنی ایک بیوی کے طور پہ شو کر رہا ہے, جیسے خداوند یسوع مسیح کلیسیا کو اپنی دلہن کے طور پر شو کرتا ہے. ہم کلام میں پڑھتے ہیں تو خدا نے اسی طور پر ڈیمونسٹریٹ کیا کہ کس طریقے سے ایک بیوی کا ایک ہسبینڈ کے ساتھ ریلیشن شپ ہونا چاہیے, اوبیڈینس اور اس میں اس کی سبمیشن ہونی چاہیے, تابع داری ہونی چاہیے, کس طریقے سے, کیونکہ خدا تو محبت اس نے کی ہے اور وہ کرتا رہے گا, اس کی محبت ایٹرنل ہے, ابدی ہے. آمین. اور کلیسیا اور ہم جو چرچ ہیں ہم ہی ادھر ادھر ہوتے رہتے ہیں. تو اس خداوند کے کلام میں ایک بات لکھی ہے ہوسیا نبی کی کتاب میں, جو آج ہم نے جو ہم نے سارا کنکلوژن سیکھی ہے, کہ 8 باب کی 7ویں آیت میں, جو میں نے سرمن میں اس کو نہیں پوائنٹ آؤٹ کیا, یہاں لکھا ہے بے شک انہوں نے ہوا بوئی, بے شک انہوں نے ہوا بوئی, بیج بویا جاتا ہے نا, تو لکھا ہے کہ انہوں نے ہوا بوئی اور وہ گرد باد کاٹیں گے, نہ اس میں ڈنٹھل لگے گا, نہ اس کی بالوں سے غلہ پیدا ہوگا, اور اگر پیدا ہو بھی تو اجنبی اسے چٹ کر جائیں گے. بھائی یہ بہت بڑی بات خدا نے کی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے ہوا بوئی اور گرد باد کاٹیں گے, یعنی جو کچھ کوئی بوتا ہے وہی وہ کاٹتا ہے. ہم سب جانتے ہیں کہ جو کچھ ہم بوئیں, واٹ ایور یو ول سو شیل یو ریپ.
تو یہ عام ایک محاورہ بھی ہے مگر یہ کلام کی بات ہے، اور خدا کہہ رہا ہے کہ انہوں نے ہوا بوئی ہے، یعنی ہم خدا کی عبادت بھی کر رہے ہیں، اس کے ہم چرچ بھی جا رہے ہیں اور آفرنگز بھی دے رہے ہیں، اور بٹ ہمارے جو ریلیشن شپ ہے، جو ہمیں جس طریقہ کا رکھنا چاہیے وہ نہیں ہے خدا سے۔ یہ خدا بتانا چاہ رہا ہے ہوسیہ نبی کی کتاب میں، ایک ایسے جیسے کہ ایک ہسبینڈ اور وائف کی ایک لو، ہسبینڈ کے لیے کہا ہے کہ تو محبت کر جیسے خدا محبت کرتا ہے۔ یسوع نے کلیسیا سے ایسی محبت رکھی، افسیوں کے خط میں ہم پڑھتے ہیں کہ اس نے اپنی جان دے دی، ہاللویہ۔ اور اسی بات کو وہ خدا سکھانا چاہتا ہے، ہمیں بھی اس نے سکھایا ہے کہ اگر ہم ہوا بوئیں گے تو گرد باد کہتے ہیں یہ سائیکلونز جو آتے ہیں، جو بڑے بڑے وہ ہوا کے وہ آتے ہیں، بھنور آتے ہیں، سائیکلونز آتے ہیں کہ وہ تباہی کرتے چلے جاتے ہیں، اور وہ ہمارے لیے ہوں گے اگر ہم، وہ بھی ہوا کے ہوتے ہیں۔ اور اگر ہم نے ہوا بوئی ہے، اگر کوئی بھی خدمت خدا کی نہیں کی، کوئی اپنا ٹیلنٹ نہیں دیا، کوئی اپنی دل سے اس کے ساتھ ریلیشن شپ نہیں رکھی، تو وہ ہم ہوا بو رہے ہیں خدا کی بادشاہی میں، اور ہمارے لیے وہ سائیکلونز آئیں گے اور ہمیں تباہ کر دیں گے، ہمیں ختم کر دیں گے، ہمیں برباد کر دیں گے۔ اور اگر ہماری زندگی میں کوئی پھل ہوگا بھی تو وہ پھل بیکار ہوگا، اور وہ پھل جو ہے وہ نقصان ہو جائے گا، وہ دوسرے اس کو چاٹ جائیں گے، دوسرے اس کو چٹ کر جائیں گے، یعنی ہماری زندگی میں نقصان، ہمارا فائنینشیل نقصان، ہماری صحت کا نقصان، ہماری سکون کا نقصان، ہمارا فیملی کا نقصان، طرح طرح کے نقصان ہماری زندگی میں ہوں گے۔ اور 14 چیپٹر کی اگر آخری آیتیں دو ہم پڑھیں، 8ویں اور 9ویں آیت جو کنکلوژن ہے، یہاں پہ لکھا ہے، افرایم کہے گا اب مجھے بتوں سے کیا کام، میں خداوند نے اس کی سنی ہے اور اس پر نگاہ کروں گا، میں سرسبز سرو کی مانند ہوں، تو مجھی سے برومند ہوا۔ خداوند کے کلام میں ہم نے جیسے ابھی سیکھا ہے کہ خداوند محبت ہے، اور اس کی محبت کبھی ختم نہیں ہوتی۔ اگر ہم اس کے ساتھ اس کی طرف رجوع لائیں جیسے کلام میں لکھا ہوا ہے، تو وہ ہمیں ریسٹور اور ڈیلیور کرتا ہے، پیار کرتا ہے۔ اور وہ آخری آیتیں جو ہیں اس میں وہ کہتا ہے کہ افرایم کہے گا اب مجھے بتوں سے کیا کام۔ جب ہم اس کی طرف رجوع کریں گے تو خدا کی محبت ہم پر ایسی نچھاور ہوگی، ایسی ٹپکنے لگے گی، ایسی آؤٹ پور ہوگی، اس کی جو محبت ہے، اس کا جو پریم ہے وہ ہم پر ایسا انڈیلے گا کہ ہمیں کسی چیز کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اور جیسے افرایم، جیسے میں نے بتایا کہ وہ پورے اسرائیل کو افرایم کے نام سے پکارتا ہے خدا اس کتاب میں، اس ہوسیہ کے صحیفے میں، ہوسیہ نبی کی کتاب میں، تو وہ خداوند خود کہہ رہا ہے کہ پھر افرایم یعنی یا کلیسیا کے بارے میں ہم کیا کہ کلیسیا کہے گی ہمیں، جیسے کلیسیا نے اپنے چرچوں میں، اپنی گھروں میں، اپنی زندگی میں طرح طرح کے بت رکھ لیے، لٹرلی بت، اور ان کی پوجا کرتے ہیں، ان سے دعائیں کرتے ہیں۔ تو خدا کہہ رہا ہے افرایم یا چرچ کلیسیا یہ کہے گی اب مجھے بتوں سے کیا کام، خدا کہہ رہا ہے میں خداوند نے اس کی سنی ہے، یعنی ہم اگر توبہ کریں، ہم اس کی طرف رجوع لائیں، اس سے بات کریں ریلیشن شپ کو ریسٹور کرنے کے لیے، تو ہماری وہ سنتا ہے۔ اور خدا کہہ رہا ہے میں نے ان کی سنی ہے اور اس پر نگاہ کروں گا، میں سرسبز سرو کی مانند ہوں، تو مجھی سے برومند ہوا ہے۔ خدا اس وقت اپنے آپ کو سرسبز سرو، عزیزو یہ ایک شاید بہت سے لوگ اس بات کو نہیں سوچتے، کویسچنز آتے ہیں ہم کرسمس پہ یہ کرسمس ٹری کیوں لگاتے ہیں، یہ سرو کے درخت کیوں لگاتے ہیں؟ عزیزو یہاں پر خدا کہہ رہا ہے کہ میں سرسبز سرو کی مانند ہوں، تو مجھی سے برومند ہوا ہے، تو مجھی سے نکلا ہے، تو نے مجھی میں سے جو ہے وہ تو نے تیری پیدائش مجھ میں سے ہوئے۔ خدا اپنے آپ کو سرسبز سرو بتا رہا ہے۔ عزیزو ہم جب کرسمس بھی مناتے ہیں تو ہم یہی وہ کرسمس ٹری جو ہے یہ ڈکلیئر کرتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح ہی وہ درخت ہے، زندگی کا درخت۔ جیسے خدا کہہ رہا ہے میں ایک سرسبز سرو ہوں، میں آئی ایم اے سیڈر، گرین اینڈ فریش سیڈر آف لیبنان، اسی کی طرح ہوں میں، اور تم مجھ میں سے نکلے ہو۔ ہاللویہ۔ ہم کرسمس ٹریز کو ڈیکوریٹ کرتے ہیں، وہ سارے ہمارے گفٹ
हैं खुदा की तरफ से, उसके अच्छे ख़जाने में जो गिफ्ट हैं वो हमारे लिए जो उसने दिए और हमेशा की ज़िंदगी हमें दी है। हालेलुया। ये बड़ी गहरी बात है, इसकी स्टडी फिर किसी वक्त करेंगे हम, मगर ये मैं सिर्फ एक पॉइंट आउट करना चाहता था कि खुदा खुद अपने आप को एक ग्रीन सरसब्ज फ्रेश सरू यानी सीडर और ये जैसे हम जो क्रिसमस ट्री होते हैं उसको सरू बोलते हैं जो हम लगाते हैं, तो वो खुदा खुद अपने आप को कह रहा है कि मैं वो हूँ और तुम मुझ में से बरूमंद हुआ है। दानिशमंद कौन है, अक्लमंद बुद्धिमान कौन है? 9वीं आयत जो लास्ट वर्स है 14 चैप्टर की, खुदा कह रहा है दानिशमंद कौन है या बुद्धिमान कौन है, वो ये बातें समझे, और दूर अंदेश कौन है जो उनको जाने, क्योंकि खुदावंद की राहें रास्त हैं और सादिक उनमें चलेंगे, लेकिन खताकार उनमें गिर पड़ेंगे। खुदा कह रहा है कि बुद्धिमान कौन है, लॉन्ग थिंकिंग या जो लंबे अरसे के लिए सोचना, दूर अंदेश कौन है कि सोच सकता है कि मेरे फ्यूचर में ये बातें मेरे काम आएंगी। तो अजीज़ो, बुद्धिमान वो है, दानिश्वर वो हैं, जो वाइज वो पर्सन है जो इन बातों को समझता है और खुदावंद के साथ अपने रिलेशनशिप्स को रिस्टोर करता है, क्योंकि लिखा है कि खुदावंद की राहें रास्त हैं, हिज वेज आर राइचस, उसकी रास्त हैं, और सादिक जो धर्मी है, जो रास्तबाज शख्स है, ईमानदार शख्स है, उनमें चलेंगे, उन रास्तों पर चलेंगे, लेकिन खताकार जो गलतियां करते हैं, जो गुनाह करते हैं, खताएं करते हैं, उनमें गिर पड़ेंगे, वो कभी भी चल नहीं पाएंगे। खुदावंद अजीज़ों आपको बरकत दे, आप इसी तौर पर खुदावंद के साथ चलते रहें और ये सारी बुक के जो सरमन्स 15 मई से शुरू करके आज तक हमने देखे हैं, सुने हैं, सीखे हैं, एक बार फिर से आपको दोबारा उनको रिवाइंड करके पीछे जाकर डिफरेंट एवरी संडे का सुन सकते हैं। और नेक्स्ट संडे के लिए तैयार रहें हम, क्योंकि ये माइनर प्रॉफिट की बुक्स की स्टडी कर रहे हैं। नेक्स्ट संडे जो अगस्त 21 है, हम बुक ऑफ योएल नबी के सहीफे की स्टडी करेंगे। उसके 3 चैप्टर हैं और वो भी बड़ी इंपॉर्टेंट बात हैं उसमें लिखी हुई। खुदावंद आपके साथ हो, खुदावंद आपको बरकत दे। 2:30 बजे नेक्स्ट संडे को भी ट्यून इन करना मत भूलिएगा। अगर लाइव अटेंड करना मांगते हैं या अगर आप किसी डिफरेंट टाइम जोन में रहते हैं तो बाद में भी देख सकते हैं यूट्यूब और फेसबुक पर, दोनों जगह पर। यूट्यूब पर अपर रूम चर्च टीवी के नाम से हमारा चैनल है और फेसबुक पर डेरिक महबूब के नाम से और मेट्रोपॉलिटन न्यू रिवाइवल चर्च के नाम से चैनल है। आप उस पर ज़रूर खुदावंद के कलाम को सुन सकते हैं, बरकत पाएं और दूसरे लोगों के साथ शेयर करें। खुदावंद आपको बहुत बरकत देगा। आमीन। प्रेज गॉड। थैंक यू जीसस। थैंक यू लॉर्ड।